बिगेस्ट चीज जो आ जाती है ना वो होता है कि जी अगर ये इतने ही अच्छे ट्रेडर हैं तो इनको क्यों सिखाने की जरूरत है। आप अगर इस प्रेशर से आ रहे हैं कि मेरे पास और कोई नई चीज बची और मैंने इसी से निकालना है, पॉसिबल है लेकिन डिफिकल्ट है। $4,000 कैनेडियन आपके पास नेट नहीं आ रहा ना घर के अंदर, आप बिलो पॉवर्टी लाइन है। गाड़ी की इंश्योरेंस, घर का खर्चा, बेसमेंट है, इंश्योरेंस है, लाइफ इंश्योरेंस, ये सारी चीज़ों के बाद आपकी सेविंग जीरो है। आप कैसे अर्न करेंगे? What's the difference between a trader and a gambler? फ्यूचर्स और स्पेकुलेशन इज नॉट गैम्बलिंग। अगर तो मुझे ब्रांड करना है गैम्बलिंग के तौर पे तो आप सारे प्री कंस्ट्रक्शन कॉन्डोमिनियम असाइनमेंट क्लॉज वाले बंद कर दें। हम लोग क्या करते हैं, गोल्ड का कॉन्ट्रैक्ट लेते हैं 3,000 का, 5 मिनट बाद बेच देते हैं। हमारी इन्वेस्टमेंट है एक छोटा सा सॉफ्टवेयर, आपका टाइम। हमारा जो प्रोग्राम चलता है वो 90 डेज का है जी। ताकि पहले तो आपको 14 दिन एब्सोल्युटली फ्री दिया जाता है। किसी ने यहाँ सक्सेस ली है 30 सालों में, किसी ने 50 सालों में। जो आज उतरा है वो कैसे ये गैप फिल करेगा? दुनिया में इंसान को एक चीज़ नहीं पसंद, वो ये चेंज नहीं पसंद। लोग चेंज नहीं चाहते। When you lose your focus, when you stop innovating, कि अब हमने बहुत अचीव कर लिया, हम अब बन गए, नया आने वाला आपको 1 मिनट में गिरा सकता है। Hello Ji, welcome back. Today we will talk about the reality of trading. Again we have Rafi Ji with us and I hope ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਐਪੀਸੋਡਸ ਔਨ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੰਗੇ ਲੱਗਦੇ ਆ, ਸਿੱਖਣ ਨੂੰ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੈਗਮੈਂਟ ਹੈ, ਟੌਪਿਕ ਹੈ ਰੀਅਲ ਟਾਕ ਫਿਊਚਰ ਐਂਡ ਇੰਸਪੀਰੇਸ਼ਨਸ। ਸੋ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਦੀ ਰਿਐਲਿਟੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। We will welcome Rafi Ji again. Welcome Ji. How are you today? Good, very well. You're always smiling. It's okay. ਇਹ ਕਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? Part of the job ਹੈਗੀ। ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਰੋਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਨਾ ਸਾਰੇ ਟ੍ਰੇਡਰ। ਜੇ ਮੇਰਾ ਰੋਣਾ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਸਾਰਾ ਤਾਂ ਨਿਕਲ ਜਾਣਾ। ਅੱਛਾ, ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੈਸੇ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਕਿ ਜਸਟ ਚੁਟਕੀ ਦੇਣੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹਨੇ ਰੋ ਪੈਣਾ, ऐदा ਹੁੰਦਾ ट्रेडिंग ਦਾ हाल? बॉर्डर लाइन आ जाती है कई दफ़ा, स्पेशली सर्टन एक्सपेक्टेशंस होती है, लेकिन टाइम के साथ साथ आप नम हो जाते हैं। जिस तरह आजकल लोग इमोरलिटी से नम हो चुके हैं, जो हमारी डिस्कशन हुई थी कि कोई किसी को परवाह नहीं है, तो उसमें नंबर से इमोशंस नहीं होते कि ठीक है पैसे आए, इट्स ओके, थोड़ा सा स्टॉप लॉस सेट हो गया, इट्स ओके। तो बेटर ट्रेडर बनेंगे अगर आप इमोशंस घर छोड़ के आएंगे। चलो, सो द रियलिटी ऑफ ट्रेडिंग वी आर टॉकिंग। सो द वेरी फर्स्ट थिंग, कैन यू एक्चुअली मेक अ लिविंग ट्रेडिंग फ्यूचर्स? What does the journey look like? जर्नी अगर आप डिपेंड करता है आपका एक्सपीरियंस कितना है, आपके पास टाइम कितना है। आप इसको एटलीस्ट हमारा जो प्रोग्राम चलता है वो 90 डेज़ का है जी। ताकि पहले तो आपको 14 दिन एब्सोल्युटली फ्री दिया जाता है। आप आएँ superareas.com पे साइन अप करें, देखें, अपने आप को असेस करें कि आप कर सकेंगे कि नहीं। क्योंकि हमारे जो लेक्चर्स हैं वो हमारे मेंटोर्स के दे आर क्वाइट एक्सटेंसिव, और वो देखने के बाद आपको पता लगेगा इज इट समथिंग आई वांट टू डू और नॉट। कोई पेमेंट नहीं है, कुछ नहीं है, आप उसको असेस करने के बाद आएँ और उसके बाद आप देखें कि आपके पास ऑब्जेक्टिव क्या है। आपने इसको फुल टाइम करना है, पार्ट टाइम करना है, ये आपकी ओनली सोर्स ऑफ इनकम डे 1 नहीं होनी चाहिए। पिछले एपिसोड में हमने डिस्कस किया था कि आप अगर इस प्रेशर से आ रहे हैं कि मेरे पास और कोई नई चीज़ बची और मैंने इसी से निकालना है, पॉसिबल है लेकिन डिफ़िकल्ट है। क्योंकि उसमें आपको बहुत नाप तोल के चलना पड़ता है कि कितना स्टॉप लॉस होगा, कितनी मेरी इन्वेस्टमेंट है। तो यस, आप इससे रियल इनकम बना सकते हैं। जो लोग हमारा प्रोग्राम ज्वाइन करते हैं, हम उनको पैथवे देते हैं कि बिगिनिंग में 3 माह बाद आप एटलीस्ट $100 अ डे निकाल सकते हैं ऑन वर्किंग कितना 30 से 90 मिनट एवरी डे। फिर वो उसको आप 200 कर लें, 500। और हमारे पास ट्रेडर्स ऐसे हैं जो लास्ट एपिसोड में मैं आपसे बात की थी कि 15 माह की एफ़र्ट के बाद, सीखने के बाद, इसी सॉफ्टवेयर से, इसी कोचिंग से, इसी सब से दे वर एक्सीडिंग $5,000 पर डे। और वही 90 से 30 मिनट हैं, उसमें कुछ तो उन्होंने मास्टर कर लिया है आर्ट के, चार्ट रीड कैसे करना है, कौन सी एंट्रीज है, कौन सी स्ट्रैटेजीज हैं। तो यस, इट इज़ वेरी मच पॉसिबल। दोज हु फॉलो, दोज हु आर डिसिप्लिन एंड दोज हु आर नॉट इमोशनल। ये आंसर। व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन अ ट्रेडर एंड अ गैम्बलर? गैम्बलर जनरली जो हमारी
इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन जिसको चाहिए वो गैम्बलर होता है, और हाई होता है इन टर्म्स ऑफ डोपामीन इफेक्ट में। तो गैम्बलर ये होता है कि आप, मैं हमेशा कहता हूँ, आप ट्रेडिंग और गैम्बलिंग की लाइन बहुत फाइन है। तो कई कम्युनिटीज़ में इसको कहा जाता है कि जी अगर आपके पास इतनी विल पावर नहीं है, स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो आप इसको ना रखें, क्योंकि इट रिक्वायर्स रियली strong mind, strong emotions, strong everything, कि to be able to handle stress, to be able to handle emotions. तो अगर आप anxiety है तो आप ना करें, अगर आप जल्दी पैनिक हो जाते हैं तो not everything is meant for everybody. तो गैम्बलिंग में ये आप किसिनो में जाते हैं, लेट्स से आप रूलेट खेलते हैं, रूलेट है कि आपने $100 रखा, एक व्हील है, एक बॉल है, एक कलर है, आपने अपने एंटरटेनमेंट के लिए खेल रहे हैं कि मैं $100 बेट करता हूँ और ये करती हूँ और ये लैंड करेगा 27 ग्रीन पे और $100 के मुझे 500 मिल जाएंगे। ये कम्प्लीटली रैंडम है। कुछ लोग खेलते हैं लॉरो 649 इस उम्मीद से, क्योंकि उन्हें ड्रीम जो बेचा जाता है ना उस पे वो जाते हैं। ड्रीम ये है कि जी आपकी लाइफ ठीक हो जाएगी, ज़िंदगी के मसाइल ख़त्म हो जाएंगे और आपकी एक लाइक यू नो फेरी टेल है कि हैप्पीली मैरिड आफ्टर टाइप ऑफ सिनेरियो कि बस जी आपका 649 लगे, आपके पास अकाउंट में आ जाएंगे और आपकी ज़िंदगी के सारे मसले हो जाएंगे। रियलिटी इज़ स्लाइटली डिफरेंट। रियलिटी ये है कि वो आपके $5 के टिकट से सिर्फ एक विनर निकलता है और आपकी जो प्रोबेबिलिटी है मैथमेटिकली स्पीकिंग वो इतनी कम है कि जो स्टेटिस्टिक है कि आप लाइटनिंग से हिट हो जाएंगे, लॉटरी से एक ही। लेकिन क्योंकि एक बंदा लॉटरी जीतता है हर वेंसडे को, हर सैटरडे में यहाँ पर चलता है, तो वो एक की उम्मीद पूरी दुनिया को पीछे शीप बना के रखती है कि वो कहता है क्या पता आपकी मार्केटिंग ऐसे है कि क्या आप भी ये विनर हो सकते हैं। तो उस विनर से इस वजह से लॉटरी गैम्बलिंग के अंदर आती है। यहाँ पर स्पेशली कनाडा में उसके एक्ट के अंदर आती है कि OLG Ontario Lottery and Gambling। सो उसमें आप बेशक $5 का टिकट लें या 50 का लें, आपके ऑड्स उतने ही रहते हैं। गैम्बलिंग में भी आप जाएंगे, लेकिन ट्रेडिंग में ऐसे नहीं है। तो ट्रेडर आता है, वो एनालिसिस करता है। ट्रेडर्स ह्यूमन इमोशंस पे चलता है, ह्यूमन इन्वेस्टमेंट पे, सप्लाई एंड डिमांड पे, वर्ल्ड इकोनॉमिक्स पे, कंपनीज की परफॉर्मेंस पे। ऐसे नहीं है कि बजी रैंडमली कुछ हो जाएगा। ठीक है, मार्केट में फ्लक्चुएटरी आती है, टैरिफ्स की वजह से मार्केट तेज़ है, लेकिन रैंडम कुछ नहीं है, क्योंकि गोल्ड है, क्रूड ऑयल है, नेचुरल गैस है, S&P है, स्टॉक्स हैं। कोई चीज़ सब वहाँ पर खाली कोई कैसीनो पे नहीं बैठा। तो लोग इसको कैसीनो बना लेते हैं। वो इसलिए है कि जो गैम्बलर आता है वो पहले ट्रेडर होता है, गैम्बलर बन जाता है। कैसे? उसने एक ट्रेड किया, उसको 200 लग गए, अब उसकी अंदर का नशा कह रहा है कि जी मैंने एक ट्रेड और डालना है, मैंने 100 और कमाना है। तो दैट्स अ डिफरेंट साइकिल। तो आप अगर इसको ट्रेडिंग की अप्रोच से लेंगे तो बेहतर रहेगा। हाउ मच मनी डज समवन रियलिस्टिकली नीड टू स्टार्ट? Realistically, you can start as low as $50. $50. 50. I know it's not 500, 5,000. एक दफ़ा हमारा आप सॉफ्टवेयर कंप्लीट कर लें, चैलेंजेस जो सारे आपके जो ऑब्स्टिकल्स हैं, आपको एग्ज़ाम दिया जाता है, आप उसको पूरी ट्रेनिंग कर लें, तो बहुत सारी कंपनीज़ हैं जो आपको हायर कर लेंगी, आपको कैपिटल प्रोवाइड करेंगी। तो फाइनेंशियल शुड नॉट बी ए कंस्ट्रेंट कि आपके पास पैसे नहीं है जी, तो इसीलिए हम आपको फ्यूचर्स की तरफ लेके आते हैं, ऑप्शंस नहीं करते, क्रिप्टो नहीं करते, अपनी इन्वेस्टमेंट नहीं कराते। तो रियलिस्टिकली आपको सिर्फ सॉफ्टवेयर सीखना है, आपको सिर्फ प्लेटफॉर्म सीखना है, हमारी कोचिंग ले लें। और मैं हमेशा ये कहता हूँ कि कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो हमने बनाई है। मैं बहुत क्लियर कहता हूँ और ब्लंटली कहता हूँ कि ये मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स हैं। आपको कोई इन्फ्लुएंसर सिखा सकता है कि एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज क्या होती है, एक मैथ का कॉन्सेप्ट है, या बुलिंजर बैंड्स क्या होते हैं, या RSI क्या होता है, या कैंडल्स क्या है, या पैटर्न्स क्या हैं। ये सारा कुछ फ्री में अवेलेबल है, सब कुछ। मैंने कुछ नहीं इन्वेंट किया, हमारी कंपनी ने कुछ नहीं, हमने उसको इस नाइस फॉर्मेट में पुट किया और एक प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर बना दिया है। क्योंकि अगर आप डाइवर्जेंस एक कॉन्सेप्ट है सीखना लगे, आपको PhD बुक्स लिखी हुई हैं, आप ले सकते हैं अमेज़ॉन पे कि डाइवर्जेंस कैसे होती है, और रिट्रेसमेंट डाइवर्जेंस पे इतने बड़े कॉन्सेप्ट्स हैं कि वो क्या होती है। तो बड़े बड़े एनालिस्ट ने, बड़े बड़े PhD डॉक्टर्स ने मैथ के कॉन्सेप्ट्स लिखे हुए हैं। इसलिए मैं कहता हूँ
ایلن مسک نے گاڑی نہیں بنائی, گاڑی بنائی تھی ہنری فورڈ نے 100 سال پہلے. اس کو اس نے لائڈار ڈالا, ریڈار ڈالا, جی پی ایس ڈالا, الیکٹرک کیا, اس نے اس کو فائن ٹیون کر کے بیچ دیا. ہم نے بھی ایسے کیا کہ میتھمیٹیکل کانسیپٹس ہیں کہ ایکسپینشنل موونگ ایوریجز کیا ہے, ہائر ہائز پرائس ایکشن کیا ہے, کینڈلز کیا ہیں, اس کو سارے کو ہم نے 18 سال لگ کے ایک ایسا سسٹم بنا دیا ہے کہ جس کی وجہ سے ایک نیا ٹریڈر, کئی دفعہ ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں او جی سارا کچھ اویلیبل ہے فری پہ, میں سیکھ سکتا ہوں, ٹھیک ہے. اور یہاں میں ایک ریئل اسٹیٹ ایجنٹ کے حق میں بولتا ہوں. بہت کہتے ہیں کہ جی ایک ریئلٹر آتا ہے, ایک سائن کرواتا ہے, 2.5% لے جاتا ہے, ملین کی پراپرٹی ہے, 25,000 اس کو ہم کس چیز کا دیں, ٹھیک ہے. لیکن وہ بھول جاتے ہیں کہ اس بندے نے ایک تو اتنی محنت کی ہے, آپ کے لیے ریسرچ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. مارکیٹ تیزی میں آپ کو فیل ہوتا ہے کام کم ہے, لیکن ایک ایجنٹ کے پیچھے اتنی رسپانسبلٹی ہوتی ہے اور لوگ اس کو اپریشیٹ نہیں کرتے کہ وہ انڈر ویلیوڈ چلا جاتا ہے اور وہ بیچارہ مار کھا رہا ہوتا ہے کہ یار میرا کیا قصور ہے, مارکیٹ تیز ہے کہ میں نے تو صرف ایک سائن کروایا, بک گیا. تو وہ ڈائجسٹ نہیں ہوتا. کہ کئی دفعہ ہوتا ہے کہ جی بس ایک سائن کیا, ایک اسائنمنٹ کلاس تھا, اس سے آپ کے پیسے بن گئے, تو بیچارہ ایجنٹ بیچارہ مار کھاتا ہے. تو لیکن امیجن کرے اس ڈینٹسٹ نے جس نے $900 آپ سے روٹ کنال کے لیے لیکن 15 سال پڑھائی کی ہے, ٹھیک ہے. تو آپ ٹھیک ہے, آپ بن جائیں, اپنا ریئل اسٹیٹ ایجنٹ بن لیں. اگر آپ کو اتنا ہی آسان لگتا ہے تو بن لیں. پھر آپ اپنی روٹ کنال بھی خود کریں, ٹھیک ہے. آپ کو نہ پڑھنے کی ضرورت ہے, آپ جائیں اور اپنی گاڑی بھی خود فکس کیا کریں, ٹھیک ہے. آپ جائیں اور پیچھے بیک یارڈ میں اپنی گروسری بھی خود ہی اگایا کریں. کیوں جاتے ہیں گروسری؟ تو میرے پاس ان کے آرگیومنٹس آ جاتے ہیں کہ جو کہتے ہیں یار یہ تو سب کچھ فری ہے, ٹھیک ہے. اور میں پھر یہ کہتا ہوں کہ ہم نے کچھ نیا نہیں کیا, ہم نے اس کو ایز اے آرگنائزیشن میں ایک ایسا سافٹ ویئر بنا دیا ہے اور اس کی سپورٹ دیتے ہیں اور اس کو ڈیلی لے کے چلتے ہیں. ہمارے پاس ایک سیکرٹ ہمارا اپنا فارمولا ہے, اس کی فنکشن ہے کہ مارکیٹ کے بیہیویئر کو ہم روز پڑھ لیتے ہیں اور ہماری ایکیوریسی اوور 90% سے 18 سالوں میں. یہ ہمارا ایک سرٹن وے آف انالیسس ہے جو ہماری 4 انالسٹ کرتے ہیں. تو نمبر 2 اس سارے کے اندر جو بڑی بات ہے کہ کیوں ہم نے کیا کیا, آپ نے کیبنٹ بنانی ہے, کیبنٹ بنانی ہے. آپ جائیں ہوم ڈیپو پہ, آپ ووڈ لیں اور ایک نیلز لیں کچھ اور ہیمر لے لیں, آپ کیبنٹ بنا لیں گے. تو پھر آپ ڈیوالٹ کیوں یوز کرتے ہیں؟ کیونکہ وہ آپ کو تیز کر دیتی ہے, ٹھیک ہے. آپ نے انڈیا پاکستان خط لکھنا ہو, آپ چٹھی لکھا کریں, ای میل واٹس ایپ نہ کیا کریں. تو وہاں ٹیکنالوجی یوز کر لینی, لیکن جب تو ہم نے وہی ٹولز آپ کو اے آئی کے طور پہ تیز کر دی ہیں. آپ نے یہاں سے نیاگرا آپ پیدل چلیں 3 ویک میں پہنچ جائیں گے, بالکل پہنچ جائیں گے اپنی ڈیسٹینیشن پہ, اور فری آف کاسٹ پہنچیں گے, رائٹ. تھوڑی ہیلتھ بھی اچھی ہو جائے گی, ہزاروں کیلریز برن ہو جائیں گی وہاں پہنچتے پہنچتے. تو گاڑی کیوں لینی, گاڑی کے بعد جی پی ایس کیوں لینا جی. تو ہم بلیو کرتے ہیں کہ ہمارا سافٹ ویئر اتنا پاورفل ہے اور اتنا ریڈی ٹو گو ہے کہ اف یوزڈ ود دا رائٹ وے, اسکائی از دا بگننگ. آپ آئیں اور آپ کا وہ ڈیسٹینی, اب کینیڈا کوئی آتا ہے, کسی نے یہاں سکسیس لی ہے 30 سالوں میں, کسی نے 50 سالوں میں, کسی نے جو آج اترا ہے وہ کیسے یہ گیپ فل کرے گا. تو اس کے لیے ہم کچھ ٹولز بنائے گئے ہیں کہ آپ یہ ساری چیزیں جلدی سیکھ سکتے ہیں ود آور سسٹم. ویری نائس جی. واٹس یور ٹیک آن فنڈیڈ اکاؤنٹس اور پروپ فرمس؟ پراپ فرم اور فنڈیڈ اکاؤنٹ اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ جس طرح میں نے پہلے کہا کہ آپ نے اپنے پیسے نہیں انویسٹ کرنے. بہت ساری فنڈیڈ کمپنیاں ایسی ہیں جو رسک آپ کو لے لیتے ہیں. ہم کافیوں کے ساتھ افیلیٹ ہیں, آپ ہماری سپر ایریاز پہ جائیں, اتنے ہمارے ڈسکاؤنٹ کوڈز دیتے ہیں. تو اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی ہمارا پروگرام سیکھ گیا ہے 3 ماہ میں, اس نے ٹریڈنگ سیکھ لی ہے اور سافٹ ویئر سیکھ لیا ہے, بائی اینڈ سیل سارے کچھ آ گئے ہیں, اور اب وہ فنڈیڈ, اب وہ اپنا پیسہ نہیں لگانا چاہتے, جو ہم ریکمینڈ کرتے ہیں کہ بالکل نہ لگائیں. تو ایک کمپنی ہے وہ $50 میں آپ کا اکاؤنٹ کھول دے گی, وہ پھر آپ کو ٹیسٹ لے گی اور اس کے بعد آپ کو, تو ہائیلی ریکمینڈیڈ ہیں. کچھ انفلوئنسر نہیں ریکمینڈ کرتے, وہ کہتے ہیں کہ جی آپ نے مشکل, پہلے آپ اپنے پیسے نہیں لوز کریں گے تو سیکھیں گے نہیں. میں نے کہا دیٹس دا ڈمسٹ وے ان مائی اوپینین, کہ اپنے پیسے ضرور ضائع کرنے ہیں جب, اور ایک انٹیلیجنٹ پرسن یہ ہوتا ہے جو کسی کی مسٹیک سے سیکھ لیتا ہے. تو جو وہ اپنی مسٹیک کیوں سر میں دینی, کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ ہوگا تو نقصان ہوگا. تو ایسے ممبرز ہیں جو مسٹیک کر چکے ہیں, تو آپ نہ وہ کریں جو ہم نے. میں تو
20 سالوں میں ہر طرح کی مسٹیکس دیکھ چکا ہوں ان ٹرمز آف اے ٹیکنیکل ایئر, اے فنڈامنٹل ایئر, ایموشنل ایئر, سائیکولوجیکل ایئر, ریونج ٹریڈنگ, ہر چیز سے ہم گزر چکے ہیں. تو ریدر دین کہ آپ ہمارے ایکسپیرینس سے فائدہ اٹھا لیں تو آپ کیوں اپنا پیسہ ضائع کریں گے. How do you stay sharp in consistently changing market? You have to be connected to a community, a group, a mentorship, اور اس میں ہماری سروسز ڈیلی کے طور پہ آپ کو بہت بینیفیشیل رہیں گی, کیونکہ اسپیشلی آج کل کی میں ایگزامپل لیتا ہوں. مائی ڈیڈ ورکڈ ان اے فیکٹری فار اپنی زندگی کے 15 سال. جاب اسٹیبل تھی, اکانومی اسٹیبل تھی. دنیا میں انسان کو ایک چیز نہیں پسند, وہ یہ چینج نہیں پسند. لوگ چینج نہیں چاہتے کیونکہ وہ یوز ٹو ہو جاتے ہیں. میں نے لوگوں کو دیکھا ایک ہی رستے سے جائیں گے, ایک ہی سے آئیں گے 100 سال میں, میننگ وہ نہیں بیہیویئر چینج کرتے. اور اسپیشلی جس طرح کی دنیا کی اکنامکس چینج ہو رہی ہے, ایک ادھر سے آپ کی ڈیپ سیک کی ایک آتی ہے, انویڈیا کا اسٹاک گر جاتا ہے, ادھر سے ایلن مسک پریزیڈنٹ کے ساتھ فرسٹ لیڈی کے طور پہ آتا ہے, آپ کا اسٹاک بڑھ جاتا ہے. تو اتنی شارپ آپ کو رہنے کی ضرورت ہے, لیکن اس کا فائدہ ہے آپ جب ہماری ممبرشپ لیتے ہیں, ہمارے سافٹ ویئر کے اندر آتے ہیں, تو ناٹ اونلی ہم آپ کو سافٹ ویئر دیتے ہیں. دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے, میں نے آپ کو صرف کچھ دیا, تھینک یو, ٹرانزیکشن ختم ہو گئی. جب آپ ہماری کمیونٹی کا حصہ بن جاتے ہیں, جب آپ کو ایوری سنگل ڈے نان اسٹاپ ہم آپ کو نوائز ہٹا کے چیزیں دے رہے ہوتے ہیں. نوائز ہوتی ہے کہ ہر چیز ہی آ رہی ہے, ہم صرف فلٹرڈ انفارمیشن آپ کو دیں گے کہ بھائی یہ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, پلیز یہ نہ کریں. CPI کی نیوز آ رہی ہے, انمپلائمنٹ کی نیوز آ رہی ہے, انٹرسٹ ریٹ آ رہا ہے. تو دیز ڈیز آپ کو شارپ رہنے کے لیے ایک کمیونٹی مل گئی ہے, ایک آرگنائزیشن ہے جو آپ کو بائی فورس شارپ رکھتی ہے. Tell us about your company and what services do you offer particularly? جی, سب سے پہلے ہماری کمپنی ہم 2008 سے ہیں. کمپنی کا نام ون لائف ٹائم ہے, اس کی ایکسٹینشن superareas.com ہے. ہمارے 12,000 سے زیادہ گریجویٹس ہو چکے ہیں 18 سالوں میں. 2 ہمارے آفیسز ہیں. ہمارے ہزاروں اسٹوڈنٹس آن لائن کنیکٹ ہوتے ہیں. UAE میں ہیں, ہم آسٹریلیا میں ہیں, جرمنی, نیدرلینڈس میں, ابھی ہمارا ایک ناروے میں ہے, اس کے بعد UK میں ایکچوئل آفس ہے مینٹرشپ کا. تو یہ ساری چیزیں اویلیبل ہیں. 15 امپلائیز ہیں. یو کین کم اینڈ اگین ایکشنز آر لاؤڈر دین ورڈس. تو ایسے نہیں ہے کہ ہم صرف آن لائن بیٹھ کے, اگین نو disrespect to any teacher who does it online, but we have something to show for. We're not going to just give you concept کہ ٹھیک ہے جی ہم نے یوٹیوب سے مٹیریل اکٹھا کیا, سیکھا, اور آپ کو ہم نے اس پہ بہت محنت کی ہے. اس پہ لائک ڈے اینڈ نائٹ ہمارے اسٹریٹجیز پہ کام ہوتا ہے. ہمارے پاس ایک سگنل نکالنے کے لیے بہت اچھا سپورٹ اینڈ ریزسٹنس کا ٹیمپلیٹ ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ کو ایسے پیکیج ملتی ہیں. آپ کو ون روف کے اندر, نہ کہ آپ کو ایموشنل سپورٹ ملے گی, سائیکولوجیکل ملے گی, مینٹرشپ ملے گی, آفیسز ملیں گے. آپ آ جائیں صبح. آپ کو دیکھنا ہے کہ اگین بی کیوریس ناٹ ججمنٹل. کیوریس ہوتا ہے کہ پتا کہ یہ کر کیا رہے ہیں, جانو تو صحیح. ہاں جانو تو صحیح کیا ہے, کیا یار میں اتنا ایڈ سنا ہے رافی جی پتہ نہیں کیا بیچ رہے ہیں. آپ آئیں, سنیں, 1 to 1 کریں. آپ دیکھیں صرف ججمنٹل یہ ہوتا ہے نہیں جی پتہ نہیں ٹریڈنگ سکھا رہے نے, ایسے واسطے سکھا رہے نے, خود ٹریڈ نہیں کر سکتے تے وہ لوگوں نے اسٹوڈنٹ بنا کے اتوں پیسہ کٹ رہے. آپ ہمارے اکاؤنٹس دیکھیں, ہم لائیو پوسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے اکاؤنٹس ایسے ہیں, ہم ساتھ کرتے ہیں. اپنے اسٹوڈنٹس ہیں جو آپ کو کھلا رہے ہیں, خود بھی وہی کھا رہے ہیں. ایسی چیز نہیں ہے کہ ہم آپ کو کچھ اور کر رہے ہیں. کیونکہ بگیسٹ چیز جو آ جاتی ہے نا, وہ ہوتا ہے کہ جی اگر یہ اتنے ہی اچھے ٹریڈر ہیں تو ان کو کیوں سکھانے کی ضرورت ہے. میں پھر اگین وہ ایگزامپل ہے کہ اس کے ہم اس کو نا آنسر کو 4 سیگمنٹ میں ہمیشہ پریزنٹیشن میں بریک کرتا ہوں. جب ہم بھی اپنا سافٹ ویئر یوز کرتے ہیں ٹریڈنگ کے لیے. جب آپ ہمارا سافٹ ویئر یوز کرتے ہیں ہمیں اس سے انکم ہوتی ہے, نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. ہمارا آرگنائزیشن ہے, 15 امپلائیز ہیں, چلتا ہے. ہمیں ڈیٹا کلیکشن چاہیے کہ ہمارے ٹریڈر کا بیہیویئر کیا ہے. ٹریڈنگ ایک ایسی چیز ہے جو ایز اے گروپ ہوتی ہے. گروپ یہ ہوتی ہے, ریزن آپ کو بتاؤں کہ آپ نے گولڈ بائی کیا, ٹھیک ہے, آپ نے 1 ounce کا گولڈ, اب آپ کو کوشش ہے کہ سارے گولڈ بائی کریں.
اگر سارے گولڈ بائی کریں گے گولڈ کی پرائس اوپر جائے گی. تو اٹس اے کلیکٹیو ایفرٹ. اور یہ اس لیے ہم لوگ چاہتے ہیں کہ ٹوگیدر وی ول بلڈ اے اسٹرانگر کمیونٹی. اور سب سے پھر فرام اے ایتھیکل پوائنٹ آف ویو ہم سارے ایز اے آرگنائزیشن میں سوچتے ہیں کہ ہماری کمپنی یہ سروسز اس لیے آفر کرتی ہے کہ ہم اپنے کمیونٹی ممبرس کو اپ لفٹ کریں. آئیں جو نیو کمرز ہیں, سنگل مدرز ہیں, ہمارے پاس ایسے ہیں جو ان کے پاس کوئی اور مینز نہیں ہے. ٹھیک ہے وہ 9 to 5 جاب کر رہے ہیں. میں آج آپ کو ایگزامپل یہ دیتا ہوں کہ آپ کینیڈا آئے ہیں, آپ کو جاب مل جاتی ہے. اس وقت کینیڈا کی پاورٹی لائن 4,000 پہ چلی گئی. $4,000 کینیڈین آپ کے پاس نیٹ نہیں آ رہا نا گھر کے اندر, آپ بلو پاورٹی لائن ہے. گاڑی کی انشورنس, گھر کا خرچہ, بیسمنٹ ہے, انشورنس ہے, لائف انشورنس, یہ ساری چیزوں کے بعد آپ کی سیونگ زیرو ہے. ٹھیک ہے, آپ کیسے ارن کریں گے؟ میرا ہمیشہ یہ آرگیومنٹ ہوتا ہے کہ ہاؤ ڈو یو میک منی, ہاؤ ڈو یو گیٹ ٹو دیٹ لائف. کہ دیکھیں میرا کوئی کمال نہیں ہے کہ میں نے ایک گھر لیا 4 لاکھ کا اور وہ 8 کا ہو گیا. میرا کوئی کمال نہیں ہے. لوگ اس کو کمال سمجھتے ہیں اپنا کہ جی میں بہت بڑا ریئل اسٹیٹ انویسٹر ہوں. میں ان لوگوں کو وہ نا اتنی ایروگینسی سے کر رہے تھے, میرے 4 ہے, 4 تو 8 ہو گئے. مارکیٹ تیز ہوئی, اس میں دیکھیں ہم نے ایک سیل ڈالا, ادھر ڈونلڈ ٹرمپ کی اسپیچ آ گئی, مارکیٹ گر گئی. میرا کوئی کمال نہیں ہے. ہمارا کمال تھا کہ صرف رائٹ, آپ نے گھر لیا 4 لاکھ کا, وہ 8 کا ہو گیا. اس میں میرا اور آپ کا کیا کمال ہے جی؟ لوگ کہتے ہیں بہت میں نے جی انویسٹمنٹ کی, اب وہی لوگ پھنسے ہوئے ہیں رائٹ. اب ان کا کسی کا اس سارے کے اندر, تو اب ایک نیا بندہ ہے, اس نے ٹریڈنگ, اس کی لائف جو ایوریج پرسن ہے, ہاؤ ڈز ہی گیٹ اہیڈ رائٹ. تو زیادہ آورس لگا لیں گے آپ, باؤنڈیڈ اپنی جیو فینسنگ اکنامک کی یہ ہے کہ آپ جتنے گھنٹے زیادہ لگائیں گے پیسے کر لیں گے. اسپاؤسل کو ڈال لیں گے, اگر آپ کی 4,000 انکم ہے وہ 7,000 ہو جائے گی. لیکن آپ کی ویلتھ نہیں جنریشن ہوگی. ویلتھ جنریشن کے لیے آپ کو کوئی بزنس کرنا ہے. بزنس کیا کرنا ہے؟ آپ کہیں نہ کہیں سے قرضہ لیں گے, کوئی کام شروع کر دیں گے, کوئی ریسٹورینٹ کر لیں گے. جب آپ ریسٹورینٹ ڈالتے ہیں کینیڈا میں, میرا خیال ہے $1-2 لاکھ آپ کو چاہیے منیمم ریسٹورینٹ کے لیے. اور اس میں آپ نے کام کرنا ہے, اور اس کی ریٹرنز آف انویسٹمنٹ کب ہوگی. آپ گھر بھی لے لیں تو میرا خیال ہے گھر بھی اس وقت وہ نیٹ ROI نہیں دیتا. رینٹل کے آپ کے کتنے مسئلے ہیں, ٹیننٹ بورڈ میں اتنے ہزاروں کیسز ہیں جو نہیں نکل رہے. تو ہر کاروبار رسکی ہے اور اس میں انویسٹمنٹ چاہیے ہوتی. ہم یہ بلیو کرتے ہیں, ہمارے ٹریڈنگ میں ہماری کمپنی کا فوکس ہے کہ ایک لیپ ٹاپ چاہیے, ایک صرف چھوٹا سا کمپیوٹر. میں اتنا کلیم کرتا ہوں کیونکہ جو میں نے کلیم کرنے ہیں نا ریڈیو پہ, پوڈ کاسٹ پہ, ٹی وی پہ, ان پرسن, ان کو بیک اپ کرنا ہے. ایسی چیز نہیں ہے کہ میں آپ کو یہاں کچھ کہہ جاؤں اور آفس میں کچھ کر رہا ہوں. تو میں آپ کو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ آپ نے, ہمارے پاس لوگ نا بہت ڈاؤٹ آتے ہیں اور اسکیپٹسزم ہوتا ہے کہ ہاؤ از دس پاسبل. ہم ان سے کہتے ہیں بھائی جان 14 دن دیکھ دیں, آپ کاسٹ کو جائیں, $650 کی لیپ ٹاپ خریدیں, 14 دن میں یہ پسند نہ آئے لیپ ٹاپ بھی واپس کر دیجیے رائٹ. میں کہتا ہوں زیادہ سے زیادہ ونڈوز میں جا کے ہمارا سافٹ ویئر ان انسٹال ہی کرنا ہے نا, اور کیا کرنا ہے. تو اتنی لو انویسٹمنٹ ہے اور اس کے ریٹرنز اتنے ایکسیپشنل ہیں. لیکن کیونکہ لوگ آتے ہیں جلدی کے چکر میں, گرم گرم کھا لیتے ہیں تو منہ سڑ جاتا ہے. تو اس میں آپ کو پیار سے, دھیان سے, اچھا یہ سیکھنا ہے, یہ کرنا ہے. تو اٹس ایکسائٹمنٹ میں کئی دفعہ لوگ برن ہو جاتے ہیں. تو کتنی انویسٹمنٹ ہے؟ 14 دن کا آپ کا سافٹ ویئر ہے, آپ لیں لیپ ٹاپ, 7 پارٹ ٹائم شروع کر دیں, اپنی جاب کرتے رہیں. آپ آہستہ آہستہ $100 ڈے, 200, 300, 400, 500 پہ ایسے ڈاؤن فال. یہ نہیں ہے کہ آپ نے day 1 لیا اور آپ کے 1000 ڈے شروع ہو جائیں گے. It's a gradual process, but eventually, so in my opinion, lowest cost business. آپ نے اوبر بھی چلانی ہو نا تو آپ کو لیٹس سے ایک گاڑی چاہیے, گاڑی کی انشورنس چاہیے. ٹھیک ہے, ایک یہ آپ کا بزنس کی انویسٹمنٹ ہے. ہماری انویسٹمنٹ ہے ایک چھوٹا سا سافٹ ویئر, اور آپ کا ٹائم. جو ٹائم آپ نے دینا ہے وہ آپ کی لائف کی. اور ہمیشہ میں یہ کہتا ہوں آج آپ اپنی زندگی کا ینگسٹ ورژن ہے. جنہوں نے نہیں لیا وہ بھی آئیں, جنہوں نے لیا ہے اسٹرگلنگ ہے وہ ہم سے بات کریں گے کس چیز میں آپ کو اسٹرگلنگ ہو رہی ہے. ہم آپ کو بتائیں گے بھائی یہ آپ کی فیڈ بیک ہے اور یہ گیپس ہیں. تو اٹ از فار ایوری بڈی.
What's next for your business? Like any project, technical or for communities? हम कॉन्स्टेंटली सॉफ्टवेयर को इम्प्रूव कर रहे होते हैं, कॉन्स्टेंटली अपने प्रोसेसेस रिफाइन कर रहे होते हैं, कॉन्स्टेंटली नई इम्प्रूवमेंट्स ला रहे होते हैं कि हाउ कैन वी मेक इट बेटर. हर तरह की सर्विसेज हैं. वी हैव ए 1-on-1 मेंटर सेशन, उसका नाम हमने ब्लॉक ट्रेड्स रखा है, निंजा ब्लॉक ट्रेड्स के. एक बंदा यूएई में बैठा है, उसको वर्चुअली उसने क्लासेस भी देख ली हैं, या ऑस्ट्रेलिया में बैठा है, उसने सारा कुछ देख लिया है, पर ही कैंट रियली पिन पॉइंट कि मैंने करना क्या है. अब मैं अगर आपसे कहूँ कि कई दफ़ा हम कहते हैं कि सिर्फ हमारा काम रह गया कि आपके घर आके वैक्यूम कर दें, बाकी हमने सॉफ्टवेयर के थ्रू सारा कर दिया. फंडेड बता दिया है, कॉपियर बता दिए हैं, ऑफिस दे दिया है. जो हम आपको सर्विसेज दे रहे हैं उसके फेयर हम आपसे चार्जेस लेते हैं. अनफेयर नहीं है, अनएथिकल नहीं है हमें. और हमारा ओपन चैलेंज है, जो हम सर्विस देते हैं, जो हम सॉफ्टवेयर देते हैं, एप्पल टू एप्पल आप सारों से कंपेयर करेंगे, विल कम आउट विनिंग. मीनिंग इन टर्म्स ऑफ के कोई फ्लोर का एक्सेस नहीं देता इन पर्सन उसी कॉस्ट के अंदर. इतनी बहुत सारी चीज़ें आप 24/7 हमारी टीम से बात कर सकते हैं कि जी मेरा कॉपियर नहीं चल रहा, मेरे चार्ट नहीं चल रहे, मेरा फंडेड नहीं चल रहा, ट्रेडर वेट का मसला है, रिदमिक का मसला है, मेरे हज़ारों चीज़ें हो जाती हैं और हमारी टीम रेडी है. और फिर आप आएँ ऐसी इन्वायरमेंट में जहाँ आपको पॉजिटिविटी मिलेगी, आपको इमोशनल सपोर्ट मिलेगी, तो अगेन स्काई इज़ द बिगिनिंग. डू यू बिलीव कि ट्रेडिंग एजुकेशन ਜਿਹੜੀ ਹੈ मेन स्ट्रीम ਚ स्कूल्स ਚ देनी चाहिए? बिल्कुल देनी चाहिए, बिल्कुल 100%. मैं अपने आई शॉट अ वीडियो, माई सन इज़ 9 year old, वो सिर्फ मेरे साथ ट्रैवल करता है, स्कूल जाता है, प्राइवेट स्कूल जाता है, तो सुबह मेरे साथ सिर्फ ऑफिस तक का. मेरे 4 kids हैं यंगर. पहले तो ट्रेडिंग में इन्वॉल्व हो गया. कितनी कॉस्ट उसकी आई, $200-300 का उसने फंडेड एग्ज़ाम लिया. छोटी वाली अभी पढ़ रही है, तो वो कहती है एवेंचुअली आई विल गेट, बिकॉज नॉट ओनली क्योंकि दुनिया में इतनी कॉन्स्टेंट चेंजेस आ रही हैं कि ये आपको स्किल इसकी ज़रूरत है. इसकी भी ज़रूरत है कि कोई आपको बेवकूफ़ ना बना सके. क्वेश्चन ये है कि आपके पास 100,000 है, 50,000 है. लेट्स से कि आप लॉयर हो, मैं एग्जांपल देता हूँ, आप बन गए हो, आपके पास, या आप डॉक्टर हो या बिजनेसमैन है, आप कोई आपको ये ना कह दे यार टेस्ला में इन्वेस्ट कर दो, बिटकॉइन में. आपका क्वेश्चन ये होना चाहिए वाई, क्यों मैं इन्वेस्ट करूं, ताकि आपको कोई फिनेस ना कर ले, आपको कोई बेवकूफ़ ना बना ले, आपका कोई फ़ायदा ना उठा ले. ड्यू डिलिजेंस करें. और आपको इस तरह की बैकग्राउंड की ज़रूरत है कि एक कुछ होती है जनरल नॉलेज के लिए. ठीक है, आपको इनकम से इसमें लेसे ना हो, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ट्रम्प की जब स्पीच आएगी या पावल की स्पीच आएगी, उसमें क्या अफेक्ट होगा. जब CPI से मेरी ग्रोसरी का बिल क्या होता है, क्योंकि दुनिया की इकॉनमी ग्लोबल विलेज है, US है, आपको पता होना चाहिए ये सारी चीज़ें क्या हैं. तो यंगेस्ट वन सिर्फ वो सुनता है, वो उसको पता लग गया, वो टर्म्स उस दिन कह रहा था मुझे पता है, EA क्या होता है, PA क्या होता है, ब्लैक कैंडल क्या होता है, न्यूज़ ट्रेडिंग. तो एट 9 year old. सो और प्रॉब्लम ये है कि eventually ही इज़ लकी इनफ कि वो सुनता है ये सारी चीज़ें. अब ऑफ कोर्स जिस घर में कोई डॉक्टर बन रहा होता है 2-3, तो उनके बच्चे भी सुन लेते हैं कि मेडिकल टर्म्स आ जाती हैं, तो जार्गन आपको आ जाती है. तो इसमें सबसे बड़ा मसला कनाडा में या बाकी दुनिया में आपको एक ट्रेडिशनल एजुकेशन दी जाती है. आपने ग्रेड 9 करना है, ग्रेड 12 करना है, यूनिवर्सिटी कॉलेज करना है, और उसके बाद आपको फाइनेंशियल नॉलेज नहीं दिया जाता. एंड अ लॉट ऑफ पीपल आर गुड एट एवरीथिंग एल्स बट देयर लैक दैट नॉलेज. तो उनको थोड़ा बहुत ये पता होना चाहिए कि यार फ्यूचर्स क्या हैं, ऑप्शंस क्या हैं, क्रिप्टो क्या है, ताकि कोई उनको, मैं ये कहता हूँ, ठग ना ले. क्योंकि बहुत सारे इनोसेंट हैं, मैंने देखा है, उन्होंने किसी ने कहा भाई ये पेनी स्टॉक अच्छा है, इसमें 50,000 डाल दो. उन्होंने कोई ड्यू डिलिजेंस नहीं, कोई चार्ट नहीं पढ़े, कुछ नहीं पढ़े, डाले, नुकसान हो गया. अब उनको ट्रेडिंग से भी एतमाद किया, तो वो एक नेगेटिव कॉनोटेशन चली गई. उन्होंने कहा कि यार अब मुझे नहीं ट्रेडिंग करनी, इसमें नुकसान होता है. नॉट नोइंग कि ये देखें, आप अगर कभी भी अपनी गलतियों का किसी और को ब्लेम करेंगे ना, तो दैट्स नॉट गोइंग टू वर्क. तो एंड ऑफ द डे आपको ओन अप होना चाहिए, ठीक है यार मैंने गलती की, लेकिन ड्यू डिलिजेंस. तो अनफॉर्चुनेटली कैनेडियन एजुकेशन सिस्टम में ये नहीं पढ़ाया जाता. आपको काइंड ऑफ सेल्फ लर्निंग है, गुरुज बैठे हैं, मेंटर्स बैठे हैं. नथिंग रॉन्ग विद यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेसबुक. सिर्फ आप उस ऑर्गेनाइजेशन में जाएं
जो आपको राइट गाइडेंस दे दे. सिर्फ ये इंपॉर्टेंट होता है. टू मच नॉइज है. आप सिर्फ ये लिख लें यूट्यूब पे हाउ टू बिकम ए ट्रेडर, थाउजेंड्स ऑफ पेजेस को लेंगे. फिर आपका क्या अप्रोच होती है, मैं उसको जाऊं जिसके सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स हैं. उसके बाद आप उसके अंदर जाएंगे, कुछ देखेंगे. हम ये कहते हैं कि इस सारी नॉइज़ के अंदर वी आर बिल्डिंग एन इंस्टीट्यूट दैट इज़ ट्रूली रिमार्केबल. What would you say to someone skeptical about day trading? स्केप्टिकल लोग होते हैं डे ट्रेडिंग के बारे में, क्योंकि प्राइमरली डे ट्रेडिंग का कॉन्सेप्ट ये है कि गैम्बलिंग है कि जी स्टॉक्स ले लो. कुछ मुस्लिम कम्युनिटीज़ में डे ट्रेडिंग फ्यूचर्स को स्पेशली फ्राउंड अपॉन किया जाता है, क्योंकि वो कहते हैं कि जी क्योंकि स्पेक्यूलेशन है, आप सिर्फ बेट कर रहे हो प्राइस ने ऊपर जाना है नीचे. मैं आपसे, आप रियल स्टेट की इंडस्ट्री में काफ़ी इंटरव्यूज़ कर चुके हैं. मैं आपको एक ट्रू एग्जांपल देता हूँ कि हम जो करते हैं और क्यों सिमिलर है जो हम एवरीडे होता है. आपने लेट्स से नियाग्रा फॉल्स में एक प्री कंस्ट्रक्शन का कॉन्डोमिनियम एक प्रोजेक्ट बिल्डर लेके आया और उसने डाउनटाउन में ऑफिस खोला और वहाँ उसने 50 यूनिट खड़े करने. ठीक है, वो डील कैसे जाएगी, आपको वो एक पेपर जो फिल किया जाता है वर्कशीट, आपने भरी, नेम, फ़ोन नंबर, एड्रेस, ड्राइवर लाइसेंस और $5,000 आपने दे दिया और आपने कहा कि जी मैंने इस प्री कंस्ट्रक्शन कंडोमिनियम को लेना है. वो 5 लाख की उसकी वैल्यू है. आपने 5,000 साइनिंग पे दिया और उसने कहा कि 50,000 आपने इसको देना है और 3 साल की क्लोजिंग होगी और आपकी 3 साल के ऑलमोस्ट लाइक ए रियल्टर ही बोल रहा हूँ, लेकिन आई एम नॉट, आई डोंट सेल प्रॉपर्टीज, सो बट आई टॉक टू इनफ गाइज. सो आपकी डील ऐसे गो थ्रू होगी कि 3 साल की क्लोजिंग है और 5 लाख की, और साथ आपका रियल्टर अगर स्मार्ट है वो असाइनमेंट क्लॉज डाल देगा और लेवीज वगैरह फिक्स करवा लेगा. ये सारी चीज़ें स्मार्ट रियल्टर की निशानी है. वो आपने कर लिया. अब हम इसको कहते हैं कि आपने एक पोजीशन ओपन की. अब याद रखें कि वहाँ पर कोई कंडोमिनियम नहीं है, वहाँ ग्राउंड भी ब्रेक नहीं हुआ. वो सिर्फ एक प्लान था, 3D मॉडल से उन्होंने छोटे छोटे प्लान किया. ड्राइंग है. कई दफ़ा तो ऑफिस सिर्फ ड्राइंग होती है और वो एक कैंपर वैन में खड़े होते हैं कि जी हमने आपको, क्योंकि उन्होंने आपसे सारी लेके बैंक में जाना है, उनको शो करना है और वहाँ से कंस्ट्रक्शन लोन लेके, और कुछ लोग इसी डेवलपर सो कॉल बन गए. ठीक है, इट इज़ ओके, नथिंग रॉन्ग विद दैट बिजनेस मॉडल. तो आप खुश हैं कि आपने वहाँ साइन करके आप एक प्राउड इन्वेस्टर के तौर पे बाहर निकलते हैं कि मैंने $5,000 सिर्फ आपने दिया है और आपने इन्वेस्टर का अपने कैटेगरी का बैज पहन लिया. तो ठीक है जी, 5 लाख की प्रॉपर्टी थी, आपने 5 दिया और अब आप खुश हैं कि आई ओन ए पीस ऑफ यूनिट. इस यूनिट्स के अंदर मैंने वाटरलू में बुक कराया था. मेरे यूनिट का नंबर मेरा ख्याल 17B था. मैंने वो वाटरलू लोरिया के सामने जमा कराया, मैंने 5 दिया, तो आपकी डील हो गई. आपको पता है कि यू डोंट ओन एनीथिंग येट. आपके पास सिर्फ एक कॉन्ट्रैक्ट है. उस कॉन्ट्रैक्ट को हम कहते हैं एक पीस ऑफ पेपर है, राइट. तो फाइल है, फाइल फ्लिप हो जाती है, राइट. हुआ ये कि इस सारे के दौरान मार्केट में तेज़ आ गई, तो जो हमने सारा देखा, विटनेस अपने आइज से किया कि आप ऑफिस से बाहर आ रहे थे तो डीलर ने कहा, बिल्डर ने कहा सोल्ड आउट. आप अगले हफ्ते गए तो वही यूनिट 5,60,000 का था. हमने तो कई दिन देखा कि रोज़ में 10-10 हज़ार बढ़ रही है, राइट. वो 5 लाख का यूनिट लेस से 3 मंथ में 6 लाख का हो गया. अब बिल्डर के सारे यूनिट सोल्ड हैं, तो आपके पास पीस ऑफ पेपर, आप मार्केट में जाते हो, आप कहते हो आई वांट टू सेल दिस पीस ऑफ पेपर. कॉन्डोमिनियम नहीं बेच रहे आप, आपने वो कॉन्ट्रैक्ट बेच सकना है, क्योंकि आपने उसको असाइन किसी और को करना है, क्योंकि आपकी क्लोजिंग तो 28 में है, 25 में आपने लिया है. आपने क्या किया, 5,000 में से मैं भी 7,000 दिए हुए हैं, 10,000 दिए हुए हैं, 15-6 माह में अगर आपकी किस्तें 20,000 हुई हों, आपने बाय डाउन दिया था 20, कॉन्डोमिनियम की वैल्यू चली गई उस पीस ऑफ पेपर की, बिल्डर लैंड की नहीं, कुछ सी और की नहीं, आपने ओन भी नहीं किया. वो चली गई 6 लाख पे, आपको 100,000 का प्रॉफिट आया और आपको 20,000 आपका भी वापस आ गया. आपने कहा यार इससे अच्छी तो कोई डील ही नहीं, राइट. तो प्री कॉन वेंट थ्रू द रूफ, हर तरफ वो चाइनीज इन्वेस्टर आए, इंडियन इन्वेस्टर आए, टर्किश इन्वेस्टर आए, दे बॉट फ्लडेड द मार्केट. और वो प्राइस, उन्होंने कहा इतनी अच्छी गोल्ड रश है टोरंटो की कंडोमिनियम मार्केट, प्री कॉन ले लो, 3 दिनों में लाख बना लो, महीनों में, सॉरी. तो दिस इज़ व्हाट वी सा. हम भी ऐसे ही करते हैं. अगर इसको हम अपनी टर्म में कहते हैं फ्यूचर की स्पेक्यूलेशन डील. आपका इन्वेस्टर था, उसकी इंटेंशन ख़रीदने की नहीं थी,
ٹھیک ہے. انٹینشن یہ تھی کہ یار میں بک کراؤں گا اور 3 ماہ بعد اس کی پرائس 5 سے 5.50 ہو جائے گی, یا 6 ماہ بعد یا سال بعد, کیونکہ میری انٹینشن کلوزنگ نہیں ہے. ہم یہ کرتے ہیں صبح 9 بجے, ہماری ہوتی ہے کہ 5 بجے شام سے پہلے ہمارا کانٹریکٹ بک جائے, فلپ ہو جائے. تو ہم کانٹریکٹ فلپ کر رہے ہیں, آپ لوگ فزیکل کر رہے ہیں, ہم لوگ ڈیجیٹل کر رہے ہیں. ہم لوگ کیا کرتے ہیں, گولڈ کا کانٹریکٹ لیتے ہیں 3,000 کا, 5 منٹ بعد بیچ دیتے ہیں. یا لیکن ہمیں ایک ایج ہے جو آپ لوگوں کو نہیں ہے, ہم کانٹریکٹ کو ریورس بھی بیچ سکتے ہیں. اچھا, میننگ کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ اس وقت کانٹریکٹ کی پرائس 3,000 چل رہی ہے, اوکے, 15 منٹ بعد یہ 2920 ہو جائے گی. تو ہم لوگ ریورس بھی بیچ کے پیسے نکال سکتے ہیں, ہم اس کو شارٹ سیلنگ کہتے ہیں. تو یہ ہمیں ایج حاصل ہے. تو اگر میرا کام رانگ ہے, اگر میری گیملنگ ہے, تو آپ کی بھی گیملنگ ہے, کیونکہ آپ کا کانڈومینیم بھی چینج ہو سکتا ہے. سر نہیں, میں نے ابھی یہی ہوا, وہ پرائسیں گر گئیں. دیکھیں آپ کی اب کانٹریکٹ کی ویلیو کم ہو گئی. آپ نے 5 لاکھ کا لیا تھا, لوگ کہتے ہیں یار 450 کا لے لو, مجھے کانٹریکٹ سے نکال دو, کیونکہ مجھے کلوزنگ سر پہ پڑ جانی ہے اور آلریڈی میرے اور مسئلے ہیں. ہمیں بھی اگر ہمارے کانٹریکٹ کی ڈی ویلیو ہو جاتا ہے, اگر ہم نے بائی کیا ہوا ہے, تو ہمیں اس کو نقصان سے نکالیں گے. تو فیوچرز اور اسپیکولیشن از ناٹ گیمبلنگ. اگر تو مجھے برانڈ کرنا ہے گیمبلنگ کے طور پہ, تو آپ سارے پری کنسٹرکشن کانڈومینیم اسائنمنٹ کلاس والے بند کر دیں. تو پھر میں رائٹ ہوں گا کہ, اور پھر کوئی بھی بروکریج نہ کریں. آپ نے کھجیجی پہ ایڈ لگے ہوتے ہیں, جی فون لے لو, iPhone 16 لے لو, جب آئے گا انہوں نے بک کرائے ہوتے ہیں. لیٹس سپوز کہ کچھ بھی چیز آپ بکنگ پہ لیتے ہیں نا, جس کی ڈلیوری بعد میں ہوتی ہے, وہ اسپیکولیشن ہوتی ہے. کیونکہ جو بیچ رہا ہوتا ہے اس کی ہوپ یہ ہوتی ہے کہ میں جا کے سستے پہ لے لوں گا اور مہنگے پہ بیچ. تو یہ چیز, so it's not gambling whatsoever. Very interesting. Lastly, Rafi ji, for the audience, some inspiration and the final thoughts. So we'll go with this quickly. What's one quote or mindset you live by in trading? I always like to say stay humble. Regardless in trading altogether, دیکھیں اس میں ٹریڈر, اگر آپ اچھے ٹریڈر ہیں, آپ میں ایروگنسی نہیں ہونی چاہیے. That's the key thing. اس میں that stay humble, I would say, to round it up. And end of the day, do your due diligence. آپ کام صحیح کریں تو آپ results اچھے آ جائیں گے. If you could go back in time, what advice would you give to your younger self? I wish I had gotten involved in this earlier, in futures trading especially. کہ I'm very lucky to where I am, جس پوزیشن پہ آ گئے ہیں, فائنینشلی, اسپرچولی, ایموشنلی, things are okay. Things, ڈاؤن فال کب شروع ہوتا ہے کسی بھی کا, جی, اور ڈاؤن فال کی لیٹسٹ ایگزامپل ہم دیں گے ایلن مسک, اور اس سے پہلے میں نے بڑی بڑی کمپنیاں دیکھی ہیں. Nokia went out of business. Motorola went out of business. Research in Motion went out of business. When you lose your focus, when you stop innovating, کہ اب ہم نے بہت اچیو کر لیا ہے, ہم اب بن گئے, نیا آنے والا آپ کو 1 منٹ میں گرا سکتا ہے. 1 منٹ میں کہ وہ اسٹاک جو 213 تھا وہ 485 گیا, وہ رونے والا ہو گیا. اس کی اتنی ویلتھ, آپ آلموسٹ کمپنی 1.5 ٹریلین سے 800 بلین پہ آ گئی. سو میں کہتا ہوں کہ گاڈ کو ایروگنسی نہیں پسند, رائٹ. سو دا مومنٹ یو اسٹارٹ, اور آپ اگر کمال کر لیں کہ جی یہ میرا سارا کچھ کیا ہوا ہے, اینڈ آئی ایم دا کنگ, آئی ایم دا گرو, that's, we are merely, away from a philosophical point of view, ہم ایک ایگزسٹنس ہیں. ہمیں, مجھے نہیں کل کا پتہ, لائک یہ صرف آج کا پتہ ہے, یہ کل جو ہو چکا ہے وہ یاد ہے, کل کیا ہونا ہے نیکسٹ منٹ میں نے اپنی پریزنٹیشن دے بھی پانی ہے, آئی ڈونٹ نو, رائٹ. سو وی جسٹ آر ڈوئنگ اوور ایکٹ ایوری ڈے. آتے ہیں, بیٹھتے ہیں, کام کرتے ہیں, اسپاؤزل ریلیشنز ہیں, کڈز ہیں, پیرنٹس ہیں, اینڈ try to be the best version in every field that you are. آپ آئیں, اپنی محنت کریں, آپ کو ریوارڈ مل جائے گا. اس کا ریلیجیس بلیف سے کوئی تعلق نہیں ہے. It is how much genuine you are to yourself and to your audience. And تو very nice. What's your proudest moment so far as a teacher or a mentor? As a teacher, again, coming back to same person who managed to do 15 months, $5,000 a day. رائٹ. اور اس کو ہم نے ابھی اگلی کوچنگ سیشن چل رہے ہیں, ان کو کہا کہ یو ہیو ٹو کم اپ ود اے سرٹن گول, تاکہ آپ ٹرانزیشن کریں فنڈیڈ اکاؤنٹ سے
लाइव अकाउंट में. तो एज ए टीचर, एज ए मेंटर, लाइक इफ़ ए स्टूडेंट एक्सेल्स अस, और सबसे खुशी की बात ये होती है कि जब वो हमें आके कह रहे होते हैं कि आपके सॉफ्टवेयर में ये चीज़ आप सिखा दें, तो वो सारों का फ़ायदा होगा, राइट. सो टुगेदर वी ग्रो टुगेदर एंड सारों का फ़ायदा. What legacy do you want to leave through your business? सी लेगेसी में द मोर पीपल हम लोग अपलिफ्ट कर सकें, सक्सेस स्टोरीज निकाल सकें, बता सकें. एक ऑर्गेनाइजेशन है जो जेन्युइनली आती है, उसका एक मोटो है. देखें, फाइनेंशियली आई मे बी ओके, लेकिन मेरे पास एक सोशल ऑब्लिगेशन है, ठीक है. हम चैरिटेबल वर्क करना है, सारा कुछ है. तो उस सारे के अंदर आपके पास एक आप यू शुड लीव. देखें, छोटे लेवल पे हो या गांधी जी के लेवल पे हो, बड़े लाइक वो एक्सेप्शनल बड़े बड़े हैं. एट एवरी डोमेन यू कैन मेक ए चेंज. डजेंट मैटर कि आप अगर थोड़ा सा भी किसी को राइट गाइड करते हैं ना, तो क्या पता उनकी ज़िंदगी की शिप 1 डिग्री स्टेयर हो जाए, राइट. तो डजेंट, लेकिन उसका रिवार्ड मैं शायद दुनिया में मिले या एंड में मिले. आइडिया है कि यू गाइड दम इन द राइट पैथ, क्योंकि हमारे यही सिखाया गया कि एक साफ सुथरा नेक मशवरा देना भी ना सवाब का काम है. मीनिंग कि जस्ट लाइक डोंट मिसलीड दम, राइट. तो आइडिया इज डोंट फिनेस दम, डोंट चीट दम. आप एक सर्विस देते हैं, उसके आप पैसे लेते हैं, लेकिन एज लॉन्ग एज यू आर फेयर. देखें, अब रियल स्टेट में अगर कोई डील कर लेता है 25,000, to me is a fair number. It doesn't matter at all. क्योंकि होता यह है कि वो सिर्फ उसको अनफेयर लग रहा होता है कि यार इसने तो कोई काम नहीं किया, लेकिन उसके पीछे जो एफर्ट है वो सारी चीज़ें हैं. तो It's a lot of work. It is, right. और स्पेशली स्क्वायर 1 पे होता है, और 4 बजे जब लॉयर की कॉल नहीं आ रही होती ना, तो हम सारे रियल स्टेट्स इसमें से गुजरे हुए हैं कि क्लोजिंग में उसने एक डॉक्यूमेंट और मांग लिया, राइट. तो वी कैन लिव थ्रू इट. तो आप अपनी डोमेन में थोड़ा सा चेंज लाएं, और उसका अफेक्ट हो जाता है कहीं ना कहीं. तो इफ़ यू स्टे पॉजिटिव, आई डोंट थिंक यू हैव एनीथिंग टू वरी अबाउट. Thank you so much, Rafi. The last question, how do you tell people to find you from anywhere in the world? जैसे आपने मेंशन किया, so how to find you and how to get started? देखिए, सबसे हमारी जो प्रमोशनल है होती है वो superareas.com है. तो वो हमारा ऑफिस का नंबर है, आप कॉल कर लें. एवरी सैटरडे और एवरी अदर सैटरडे हम लाइव प्रेजेंटेशंस करते हैं. हमारे हज़ारों घंटे यूट्यूब पे मौजूद हैं, हमारी स्टोरी सारा कुछ है. आप आएँ, आप सीखें, आप देखें, सॉफ्टवेयर को जज करें, मेक योर डिसीजन. तो हमारी मार्केटिंग टू बी ऑनेस्ट दीज डेज तो रेफरल से हो जाती है कि जी मैं वहाँ गया था, मैंने वहाँ देखा, आएँ, ट्राई करें, देखें. इफ़ इज़ फॉर यू, इफ़ वी कैन मेक योर लाइफ even 1% better or 0.01%, we'll be proud. Good luck to you, Rafi ji. Thank you. Stay smiling. Absolutely. Stay positive. And keep giving us that positivity. Absolutely. Thank you so much. Thank you. And the information, Super Areas is here in the video also. For any information, you can contact them directly or to me. Thank you so much.